नाज़रीन, सियाने कहते हैं कि जब कोई चीज मुकर्ररा हद से तजावुज कर जाए तो वो नुकसान ही देती है, और जब सियासत में सियासतदान हैवान बन जाएं और अवाम कुर्बानी का बकरा समझने लगें तो समझ जाएं इनकी बर्बादी का वक्त भी करीब आ गया। इसकी जीती जागती मिसाल हमारी पीडीएम की ही है, जो 1.5 साल इक़्तिदार में रही लेकिन अवाम को रोलने और खान साहब को सियासत से धकेलने के सिवा कोई काम न कर सकी, और इसका नतीजा ये निकला कि ये टोला आज बर्बादी के दहाने पर खड़ा है। दोस्तों, आज की वीडियो अनगिनत हकायक से भरपूर है। इसमें जो पहली और अहम तरीन खबर आपसे शेयर करेंगे वो ये है कि इमरान खान के खिलाफ होने वाली साजिशों को अब उन तक पहुंचने से पहले खत्म किया जाने लगा है, और इमरान खान के लिए अटक जेल की जानिब ताज़ा हवा के झोंकों का गुजर होने लगा। एक खबर यह भी है कि साइफर केस में कप्तान को न सिर्फ क्लीन चिट मिल गई है बल्कि अब इनके जेल से बाहर आने के इम्कानात भी मजीद रोशन हो गए। इतलात ये भी हैं कि ताकतवरों की जानब से पीडीएम के गिर्द घेरा तंग होने लगा, लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि इमरान खान किस बुनियाद पर साइफर केस से बरी हो रहे हैं, अटक जेल किस किस्म के पैगामात भिजवाए जा रहे हैं, पीडीएम पर अब कौन सी बड़ी मुसीबत टूटने वाली है। अहम खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, सियासत नामी चीज में ना कोई किसी का बाप होता है ना ही भाई, यहाँ सिर्फ ताकत की चलती है। जिसके हाथ में पावर है वही सबका माई बाप भी है और करता धरता भी। और ये बात तो सब ही जानते हैं कि पाकिस्तान की सियासत किस कदर दागदार है। हमारे हुक्मरानों ने अपनी जाती रंजिशों को भी इक़्तिदार में आकर ठंडा नहीं होने दिया। अब पीडीएम को ही ले लें, जिसमें शामिल चंद जमातें मोरूसी सियासत को परवान चढ़ाकर हर आने वाली नई सियासी जमात को दबाने में लगी हैं। पीडीएम का जो हाल किया गया वो सबके सामने है, लेकिन अब जो इतलात हमें मौसूल हो रही हैं वो इसके बरक्स है। खबर है कि पीडीएम ने पीटीआई का जो हाल किया, अब इससे बदतर हाल इसका खुद का होने वाला है, जिसकी शुरुआत भी हो गई है। वीडियो में कुछ ये पॉइंट्स भी ज़ेर गौर रहेंगे कि साइफर केस में इमरान खान किस तरह सुर्खरू हो गए, पीडीएम की कौन सी गलती इन्हें ले बैठी है, पीडीएम ने खुद को बचाने के लिए किस से हंगामी मुलाकातें शुरू कर दी हैं, मजीद किस किस अदालत से और किस किस केस में खान साहब को रिलीफ मिला है। बड़ी खबरें आ गई। पीडीएम से इंटरनेशनल ताकतें भी परेशान, आम इंतखाबात का इनका छोटे मियाँ मुश्किलात का शिकार, इस्टेब्लिशमेंट ने बड़े फैसले कर लिए, मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल ने अवाम को मजीद परेशान कर दिया। कप्तान को पाकिस्तानी सियासत से निकालने का पीडीएम का हर हरबा मट्टी का ढेर बनता जा रहा, और शहबाज शरीफ मिशन इम्पॉसिबल को मिशन सक्सेसफुल में बदलने के लिए ना नून लीग जैसी सियासी जमात को भी दांव पर लगा बैठे हैं। साइफर केस में खान साहब को क्या रिलीफ मिला है, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि पनामा पेपर्स केस में ताहयात नाअहली की सजा पाने के बाद साल 2019 से लंदन में जिला वतनी की जिंदगी गुजारने वाले नवाज शरीफ की वतन वापसी की तारीख बिल आखिर सामने आ गई। शहबाज शरीफ के मुताबिक नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वतन वापस आ रहे हैं। वो 2019 में अदालत से 4 हफ्ते की इजाजत लेकर इलाज के लिए लंदन रवाना हुए थे, तहम इसके बाद से वो वतन वापस नहीं आए। अदम वापसी पर उनके नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे। लंदन जाने से कबल अदालत में बयान हल्फी जमा करवाया गया था, जिसमें कहा गया था कि नवाज शरीफ 4 हफ्तों के लिए जा रहे हैं। इस दौरान सेहत में बेहतरी पर डॉक्टरों ने इन्हें पाकिस्तान वापसी की इजाजत दे दी तो वो आ जाएंगे। शहबाज शरीफ का कहना था कि वो बड़े भाई के बयान हल्फी की पासदारी के पाबंद है। कहा यह भी जा रहा है कि लंदन से वतन वापसी पर नवाज शरीफ एवन फील्ड रेफरेंस में भी बरियत की दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। नवाज शरीफ की वतन वापसी की तारीख का ऐलान करने वाले शहबाज शरीफ ने हाल ही में कहा था कि वो पाकिस्तान वापस आकर अपने खिलाफ दर्ज मुकदमात का सामना करेंगे। दूसरी जानब हाल ही में इलेक्शन एक्ट में कुछ तरामीम की मंजूरी से नाअहली के लिए ज्यादा से ज्यादा 5 साल की हद मुकर्रर करके नवाज शरीफ की वतन वापसी का फैसला अहमियत का हामिल है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की जानब से 12 इस बात का इंदिया दिया जा चुका है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आकर खुद इंतखाबी मुहिम की क़यादत करेंगे। नाज़रीन, अदलिया को इस्तेमाल करने की जो रीत नून लीग ने मुल्क में मुतारिफ करवाई थी, वही रीत अब इनके अपने ही गले की सबसे बड़ी हड्डी बन गई है। खबरें मौसूल हुई हैं कि साइफर केस में इमरान खान के जुडिशल रिमांड में तोसी कर दी गई है। तफसीलात के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के खिलाफ अटक जेल में साइफर केस की इन कैमरा समाअत हुई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबू अल हसनात जुल्करनैन ने केस की समाअत की। अदालत ने इमरान खान की जुडिशल रिमांड में 14 रोज की तोसी कर दी। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई को 26 सितंबर को दोबारा पेश करने का हुक्म दे दिया। जज अबू अल हसनात जुल्करनैन इमरान खान के खिलाफ केस की समाअत के बाद इस्लामाबाद रवाना हो गए, जहां इन्होंने साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ भी साइफर केस की समाअत की।
عدالت نے شاہ محمود قریشی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 26 ستمبر تک توسیع کر دی۔ یاد رہے کہ اس سے قبل عدالت نے ایف آئی اے کی دائر درخواست پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے قرار دیا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت الگ سنی جائے گی۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی درخواست ضمانت قابل سماعت ہونے کے خلاف ایف آئی اے کے اعتراضات سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی تھی۔ جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے ایف آئی اے کی تکنیکی اعتراضات سے متعلق درخواست جزوی منظور کی۔ عدالت نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے قرار دیا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی درخواست سے ضمانت الگ سنی جائے گی، جبکہ اسد عمر کی درخواست سے ضمانت الگ سنی جائے گی۔ عدالت نے عمران خان کے وکلاء کو درخواست ضمانت میں اعتراضات دور کرنے کی ہدایت کی تھی۔ دوسری جانب سائفر کیس میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ میں بے قصور ہوں اور سیاسی قیدی ہوں، ملک سے غداری کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ جیل میں میرے بیرک کے ساتھ پھانسی گھاٹ ہے، اگر میں نے غداری کی ہے تو مجھے پھانسی پر لٹکا دیا جائے، اللہ مجھے سب سے جبر برداشت کرنے کی ہمت دے۔ جج صاحب سے گزارش ہے، انصاف میں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں ہونی چاہیے۔ سابق وزیر خارجہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان تھے اور ہیں، کوئی ابہام نہیں، البتہ مجھے دعوت دی گئی، اس لیے میں نے پاکستان کے لیے ایک نقطہ نظر پیش کیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ملک اس وقت معاشی، آئینی اور سیاسی بحران سے دوچار ہے، جس سے نکلنے کا واحد راستہ شفاف انتخابات ہیں، لہٰذا ہمیں اپنی ذاتی انا سے بالاتر ہو کر پاکستان کا سوچنا ہوگا، اپنے موقف حکمت عملی پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔ ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو 26 ستمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین عمران خان کے خلاف کیس کی سماعت کے بعد اسلام آباد روانہ ہو گئے، جہاں انہوں نے سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے خلاف بھی سائفر کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے شاہ محمود قریشی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 26 ستمبر تک توسیع کر دی۔ یاد رہے کہ اس سے قبل عدالت نے ایف آئی اے کی دائر درخواست پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے قرار دیا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت الگ سنی جائے گی۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی درخواست ضمانت قابل سماعت ہونے کے خلاف ایف آئی اے کے اعتراضات سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی تھی۔ جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے ایف آئی اے کی تکنیکی اعتراضات سے متعلق درخواست جزوی منظور کی۔ عدالت نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے قرار دیا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی درخواست سے ضمانت الگ سنی جائے گی، جبکہ اسد عمر کی درخواست سے ضمانت الگ سنی جائے گی۔ عدالت نے عمران خان کے وکلاء کو درخواست ضمانت میں اعتراضات دور کرنے کی ہدایت کی تھی۔ دوسری جانب سائفر کیس میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ میں بے قصور ہوں اور سیاسی قیدی ہوں، ملک سے غداری کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ جیل میں میرے بیرک کے ساتھ پھانسی گھاٹ ہے، اگر میں نے غداری کی ہے تو مجھے پھانسی پر لٹکا دیا جائے، اللہ مجھے سب سے جبر برداشت کرنے کی ہمت دے۔ جج صاحب سے گزارش ہے، انصاف میں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں ہونی چاہیے۔ سابق وزیر خارجہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان تھے اور ہیں، کوئی ابہام نہیں، البتہ مجھے دعوت دی گئی، اس لیے میں نے پاکستان کے لیے ایک نقطہ نظر پیش کیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ملک اس وقت معاشی، آئینی اور سیاسی بحران سے دوچار ہے، جس سے نکلنے کا واحد راستہ شفاف انتخابات ہیں، لہٰذا ہمیں اپنی ذاتی انا سے بالاتر ہو کر پاکستان کا سوچنا ہوگا، اپنے موقف حکمت عملی پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔